बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी को लेकर तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन बनने वाले तनाव पर बात करेंगे। सवाल उठाएंगे कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तहरीक इंसाफ क्यों रेजिस्टेंस दिखा रही है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत वक्त तहरीक इंसाफ की तरफ से उठने वाली मुज़ाहमत को कैसे डील करेगी, और अगर दहशतगर्दी की जंग में पॉलिटिकल विल और पब्लिक विल मुकम्मल तौर पर ना पैदा की गई तो हुकूमत के लिए क्या चैलेंजेस होंगे। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि क़यामत बर्पा करने वाली फ़ज़ाई बमबारी के बाद अब दोबारा से ज़मीनी कार्रवाई से सेहूनी अफवाज क्या हासिल करना चाहती। कौमी सलामती को नज़रअंदाज करते हुए पाकिस्तान में सियासत के एक नए सिलसिले का आगाज़ हो चुका है। कौम को यकजा करने की बजाय अदना सियासी मुफादात की खातिर हम रियासत पाकिस्तान की सलामती को दाव पर लगाने के लिए तैयार हैं। रवां हफ्ते के आगाज़ पर कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास में अहम फैसले लिए गए थे और बताया गया था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हर ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा। इजलास के कुछ अहम नुकात की बात की जाए तो इजलास से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि मुल्क की सलामती से बड़ा कोई एजेंडा नहीं और पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनाने की ज़रूरत है। पार्लिमानी कमेटी के इजलास में अहम अस्करी और सियासी क़यादत ने शिरकत की थी, जिसमें सूबों के वज़राए आला और गवर्नर्स भी शामिल थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इजलास का बॉयकॉट, जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने इजलास में शिरकत की। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान ने इजलास में शिरकत की और तहरीक इंसाफ की अदम शमूलियत पर मायूसी का इजहार करते हुए कहा कि मुल्क है तो सब कुछ है। मुतअद्दिद बार अपनी तकारीर में कह चुका हूं कि या तो मेरा उस्ताद शहीद है या उसको मारने वाला मुजाहिद। दोनों बातें एक साथ दुरुस्त साबित नहीं हो सकती, मगर अपने उस्ताद को शहीद कहूंगा। मौलाना फजलुर रहमान के अल्फाज हम सब के लिए बहुत वाज़ेह पैगाम है, मगर अफसोस कौमी सलामती की मीटिंग के बाद तहरीक इंसाफ ने अपने मौक़िफ़ को बेहतर अंदाज में दोहराते हुए कहा कि हमने ना कभी पहले किसी ऑपरेशन की हिमायत की है और ना हम करेंगे। जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने एक बयान में कहा है कि सूबे में किसी ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। जितने दहशतगर्द मारे जा रहे हैं उतने मज़ीद अफ़गानिस्तान से आ रहे हैं। आगे बढ़ने के लिए इमरान खान को रिहा करना होगा। दूसरी जानिब अगर हुकूमती मौक़िफ़ की बात की जाए तो वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह का कहना है कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर इस तरह की बातें करते रहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन तो हो रहा है, ऑपरेशन जारी है और जारी रहेगा। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कभी नहीं रुके। राना सनाउल्लाह का मजीद कहना है कि सूबे में गवर्नर राज की ज़रूरत नहीं है। सूबाई हुकूमत की सूरत हाल और कंट्रोल कमज़ोर है। पुलिस को बेहतर करने की ज़रूरत है। इनका सिर्फ काम इस्लामाबाद आना है। जबकि बानी तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को देखें तो उनका कहना है कि अफ़गानिस्तान हमारा दुश्मन ही नहीं है, उसे दुश्मन बनाने की कोशिश ना की जाए। कौमी सलामती कमेटी में फैसला हुआ था कि सख्त तरीके से दहशतगर्दी से निपटा जाएगा, लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत और पार्टी की तरफ से हुकूमत को रेजिस्टेंस मिल रही है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में दिखाएंगे कि तहरीक इंसाफ क्यों दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में रियासत के साथ खड़ी होने से कतरा रही है। तहरीक इंसाफ के लिए फैसला साजी क्यों मुश्किल है। मौलाना फजलुर रहमान ने भी उस्ताद और मुजाहिद वाला तस्करा तहरीक इंसाफ के लिए किया था, लेकिन हासिल क्या हुआ। इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबरा और तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब। अलामा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा कि कौमी सलामती कमेटी का बॉयकॉट करना एक तरफ, ये जो अभी एलामिया आया है इसका हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि देखें इसमें कहीं भी ये ग्रैंड ऑपरेशन का जिक्र नहीं है, कहीं पर ये तय नहीं हुआ कि हम कोई अभी फिलफौर कोई बाज़ाब्ता ऑपरेशन शुरू करने जा रहे हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस ऑब्वियसली पूरे मुल्क में वो कहते हैं चल रहे हैं। तो फिर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इतना सख्त रिएक्शन एकदम आया क्यों इस बात पे? अगर ग्रैंड ऑपरेशन अभी कहीं शुरू नहीं हो रहा है तो क्यों कह रहे हैं कि हम हिमायत नहीं करेंगे ऑपरेशन की? वज़ीर आला KPK ने कहा कि हम इजाज़त ही नहीं देंगे ऑपरेशन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। ये आपके सवाल का जवाब तो हमारे PTI के दोस्तों को देना चाहिए
میں اپنے تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی ختم ہو جی تو ایک مضبوط حکومت ہونی چاہیے جس پر عوام اعتماد کرتے ہوں، عوام جس کا ساتھ دیتے ہوں، اور پارلیمنٹ ان بورڈ ہو، قومی اسمبلی بھی اور سینٹ بھی. آپ ان کے نمائندوں کو بلائیں، ان کے ساتھ ان کیمرہ یا بغیر کیمرے کے سیشن رکھیں، جو پورے پاکستان کے نمائندے ہوں گے وہاں پر، ان کی بات سنیں. وہ بھی عوام میں رہتے ہیں، وہ بھی حقائق سے واقف ہیں، وہاں پر معلومات شیئر ہوں گی، بات چیت ہوگی، اور پھر پارلیمنٹ کو فیصلہ کرنے دیں کس طرف جانا ہے، کیا کرنا ہے. اور پارلیمنٹ کو آن بورڈ لے کر کنسنسس کے ساتھ جو اقدامات کیے جائیں گے، میرے خیال میں پاکستان کو ان مشکلات سے نکالنے میں اہم رول پلے کریں گے. ہمیں نہ عوام کو ریلیونٹ کرنا چاہیے، نہ پارلیمنٹ کو ریلیونٹ کرنا چاہیے. اور اس وقت پاکستان خود کہتے ہیں کہ سخت قسم کے دہشت گردی کے حملوں کا شکار ہے، تو پھر اب آئیں پارلیمنٹ کو آن بورڈ لیں. اچھا، تو آپ یہ وہاں کہتے پر ہیں کہ قومی پورے سلامتی پاکستان کمیٹی کے یا اے نمائندے پی ہونے سی چاہیے. یا باہر پارلیمان سے بیٹھ کے فائدہ نہیں ہے، پارلیمان کے اندر جو بات ہو وہی حتمی ہونی چاہیے. دیکھیں اس وقت جہاں ہم رہ رہے ہیں، ہمارے حکمرانوں کے درمیان اور عوام کے درمیان ٹرسٹ کا ڈیفیسٹ ہے. عوام حکومت پر اعتماد نہیں کرتے. آپ جانتے ہیں کہ حکومت آئی کیسے ہے. اس وقت جو ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اس وقت امن و امان کا مسئلہ بنا ہوا ہے. ان مسائل کے اندر کیوں ہم ان کو ایلیمنٹ کر دیں یا ان کی طرف نہ جائیں اور ان کا ان بورڈ نہ لیں؟ وہ دیر بھی کیوں کرتے ہیں ہم لوگ؟ پاکستان کے عوام کا اعتماد حاصل کرنا بہت ضروری ہے. آپ ذہن میں رکھ لیں کہ عوام اگر ساتھ دیں گے، بڑے سے بڑا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، بڑے سے بڑا بحران بھی حل ہو جائے گا. عوام کی طاقت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے اللہ کے بعد. لہذا ہمیں اس پر توجہ دینی چاہیے. ہمیں جو کیا کہتے ہیں کہ کولیکٹیو وزڈم کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے، اعتماد میں لینا چاہیے سب کو، اور ان کے مشورے سے استفادہ کرنا چاہیے. دیکھیں سب کو، یہ جو کوئی اگر خدا نخواستہ اختلاف رائے رکھتا ہے تو اس کو دشمنی پر عمل نہیں کرنا چاہیے. نہیں، اس کی ایک رائے ہے پاکستان میں رہتے ہوئے کہ مسئلے کو حل کرنے کے لیے کہ اس طرح سے جایا جائے تو بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے جیسے بات کے آغاز میں بلا وجہ دشمنیوں پر جی کہ بوائیکاٹ کیوں کیا، وہ تو پی ٹی آئی والے بتائیں گے. آپریشن کے مخالف اس وقت یہ بیان کیوں دے رہے ہیں، وہ پی ٹی آئی والے بتائیں گے، جو گنڈا پور صاحب نے کہہ دیا. لیکن میں آپ کی ذاتی رائے جاننا چاہتی ہوں بطور مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ کے. آپ لوگوں نے بہت لاشیں اٹھائی ہیں، آپ لوگوں نے بہت دہشت گردی دیکھی ہے، آپ کے لوگ شکار ہوئے ہیں، جنازے اٹھائے گئے ہیں، اور آپ کا ایک خاص سٹانس رہا ہے دہشت گردی کے خلاف. اس وقت ماضی میں بھی جس طریقے سے ان دہشت گردوں کو رہا کیا گیا، اپیزمنٹ کی پالیسی اپنائی گئی، بھلے وہ جس مرضی پہ ڈال دیں کہ جی فوج کی پالیسی تھی، اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی تھی، لیکن اس وقت کے وزیر اعظم تو عمران خان صاحب ہی تھے. اور ابھی بھی اگر ان دہشت گردوں کے خلاف آپریشن نہیں ہوتا تو آپ کو نہیں لگتا کہ واقعی حالات مزید بگڑ جائیں گے، کہ ایک گرینڈ آپریشن وقت کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی بات درست ہے کہ ہم پاکستان میں دہشت گردی کا شکار ہوئے. پاکستان میں تو ہم اس طرح سے رہے ہیں. اگر ریاست آپ ذہن میں رکھ لیں، آپ یقین کر لو میری بیٹی، میں مسلکی بنیادوں پر تنظیمیں بنانے کا سخت مخالف ہوں. بالکل ٹھیک. پاکستان بنا تھا، ایک مسلم لیگ تھی، سب مسالک اس کے اندر موجود تھے. میرے خیال میں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت وہ ہے، اب دیکھیں کورم کے اندر دیکھیں راستے بند ہے ہمارے رٹ جو ہے حکومت کی. 15 کلومیٹر کا راستہ، ماہ رمضان ہے، یہاں لوگ کہتے ہیں لوگوں کو سستی چیزیں دے رہے ہیں، وہاں مہنگی سے مہنگی چیزیں جاری، جو کہ راستے بند ہیں. کنوائے میں چیزیں جاتی ہیں، مہنگی ملتی ہیں ان کو، اور مشکلات ہیں اس ماہ رمضان کے اندر. میں اسی لیے بات کری ہوں نا کہ وہاں پہ بھی دو ہی ایک پالیسی ہے. وہاں پہ گنڈا پور صاحب نے کہا کہ جی کرم کے حالات آج کے تو نہیں ہیں، حالانکہ 10-12 سال سے پی ٹی آئی کی وہاں پر حکومت ہے، اور وہاں پر ڈسکریمنیشن دکھایا جاتا ہے. دیکھیں ڈسکریمنیشن رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. جواب دہ سارے کے سارے ہیں، چاہے وہ وفاقی حکومت ہو، چاہے گنڈا پور صاحب ہو، سارے جواب دہ ہیں. 15 کلومیٹر کا راستہ، گنڈا پور صاحب جواب دیں، باقی جواب دیں. کیوں نہیں کھل رہا ہے ان سے؟ کتنا اور اسٹریٹجک راستہ ہے. خدا نہ خواستہ آپ کے بارڈر پر حالات خراب ہو رہے ہوں، وہاں پر خدا نہ خواستہ اگر سخت صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ کا اسٹریٹجک راستہ، آپ کی جو سپورٹ کا لاجسٹک سپورٹ کا راستہ بھی بند ہو سکتا ہے. آپ کی جو بات پہلے تھی، دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر رول آف لا، آئین کی سپرمیسی ہی پاکستان کو آگے لے کے جا سکتی ہے. ریاست
माँ बने, शेल्टर बने अपने बच्चों के लिए। अगर हम लोगों को अपने साथ बनाना चाहते हैं तो उनका ख्याल रखना पड़ेगा, उनके हुकूक दिलवाने पड़ेंगे। इसलिए जरूरी है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट को वोट लें, आइन कानून के मुताबिक चलें, आवाम को साथ लिया जाए, आवाम को एतमाद में लिया जाए। आप आवाम को एतमाद में लिए बगैर कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। आप खुद, मेरी बहन, मेरी बेटी, आप देख ले इस वक्त पाकिस्तान के अवाम मौजूदा सिस्टम पर एतमाद नहीं करते। हमने अवाम को रेलिवेंट कर दिया हुआ है। फिर उसके बाद हम जब मीडिया के ऊपर भी अपना बयानिया देर से देते हैं तो दुश्मन का बयानिया पहले पहुंच चुका होता है। हमें बहुत एक्टिव और प्रोडक्टिव होना पड़ेगा चीजों को ठीक करने के लिए। ये तो अलामा साहब आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये एक ऐसी चीज है, खास तौर से जब मुल्क की सलामती की, रियासत की सलामती की बात आती है, दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन की बात आती है कि भाई इन दहशतगर्दों के साथ सलूक क्या करना है, बात करनी है, इनको मारना है, ऑपरेशन करना है, तो इस पे तो एटलीस्ट तमाम क़यादत को, तमाम स्टेक होल्डर्स को यकजा होना चाहिए, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। बट लगता है ऐसा है कि कहीं पर ये दहशतगर्दी को डिफाइन करने की बड़ी कंफ्यूजन अभी भी मौजूद है, अभी भी पाई जाती है। मिसाल के तौर पे हम देख रहे हैं अफगानिस्तान में, जैसे अफगान तालिबान, ये जो हुकूमत है वो सेफ हेवन्स प्रोवाइड कर रहे हैं खारजियों को, BLA भी है उसमें, TTP भी है। वहाँ से गंडापुर साहब कहते हैं कि जनाब हज़ारों में लोग यहाँ आ चुके हैं, वहाँ ट्रेनिंग कैंप्स उनके काम कर रहे हैं। जो US असलहा पीछे छोड़ के गया वो अफगान हुकूमत की मर्जी के बगैर तो उन तालिबान के पास या उन दहशतगर्दों के पास नहीं जा सकता। लेकिन यहाँ पे इमरान खान साहब क्या कहते हैं कि जी अफगानिस्तान तो हमारा दुश्मन है ही नहीं। देखिए, पहली बात यह कि आप जंगें भी लड़े ना, बिल आखिर आपको मुज़ाकरात की टेबल पर आना पड़ता है। अब आप देखिए 1 साल से ऊपर हो गया मौजूदा हुकूमत को बने हुए, हमारा वज़ीर ख़ारिजा आज तक अफगानिस्तान गया है? उससे पहले जब अबूरी हुकूमत थी, हमारे जो इससे पहले के वज़ीर ख़ारिजा रहे हैं जनाब बिलावल भुट्टो सब अफगानिस्तान गए हैं, बातचीत की उनके साथ। वो 40-45 साल यहाँ रहे हैं, पाकिस्तान के साथ क्लोज रिलेशन थे उनके, जाके बात करें, मिले उनसे, देखिए मुज़ाकरात करें, बात करें। और अवाम, पाकिस्तान के अवाम में फिर कहता हूँ कि जब आप पार्लियामेंट को भी सबको ऑन बोर्ड लेंगे और आप अपने तमाम के तमाम इक़दाम करेंगे, आप क्यों नहीं जाते अफगानिस्तान से बात करने के लिए? अफगानिस्तान पे तो ये है कि भाई हमने तो अफगानिस्तान का साथ दिया है, बल्कि ये जो डायलॉग्स हुए दोहा में जिसके नतीजे में इनकी हुकूमत बनी है, हमें तो ये तनकीद की जाती थी कि जी पाकिस्तान इनको सपोर्ट करता है। 30-35 लाख अफगान मुहाजिरीन को हमने अपने मुल्क में होस्ट किया, लेकिन उसके बाद अफगान अगर हुकूमत उन सपोर्टर्स को, दहशतगर्दी के सपोर्टर्स को वहाँ पे हिमायत दे रही होगी, तो फिर वो कहते हैं हम कैसे बात करें इन लोगों से अब जाके। देखिए, ये वाक़ई पाकिस्तान के अवाम ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। अपने अफगान भाइयों को अपने घरों में, गोया अपने घर में जगह दी है। उनकी 2-3 नस्लें यहाँ पर पली बड़ी हैं, पैदा हुई हैं, यहाँ पढ़ा लिखा है उन्होंने। उनके साथ बात करना बहुत आसान है और मेरे ख्याल में बातचीत जो है ना, इसको मुकद्दम करना चाहिए, बात मिलना चाहिए और जो मुअस्सिर बासर लोग हैं दोनों तरफ, इनको आगे करना चाहिए। क्यों नहीं हम बातचीत करते? आज फर्ज करते हैं कि हम लड़ाई करते हैं, जंग लड़ते हैं, उसके बाद बातचीत नहीं करेंगे आप लोग? उसके बाद अपने हमारे पास सबूत हो, हम सामने रखें, पार्लियामेंट के सामने रखें, उनके सामने रखें, जो बातचीत करने जारी रखें। उस दिन महमूद खान साहब ने कहा है कि कॉन्फ्रेंस बना ले, चाइना हो, अफगानिस्तान हो, ईरान हो, पाकिस्तान हो, और बुला ले और उसको रखे उनके सामने भी, ये अफगान लोग हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं, अगर वो और हमारे पास सबूत हो, या हम खुद उनसे मिलकर बात कर लेते हैं। देखिए, मैं फिर कह रहा हूँ कि बातचीत को कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं तर्क करना चाहिए। जंगें होती हैं, 8-8 साल जंग होती है, ईरान इराक जंग होती रही 8 साल, उसके बाद फिर मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे हैं। मेरे ख्याल में लिहाजा हम कंडेम करते हैं इसको, दहशतगर्दी। यार दहशतगर्दी की तारीफ वाज़ेह है, जो बंदा असला उठाता है, बेगुनाहों को मारता है, रियासत की रिट को क्या कहते हैं कि वो चैलेंज करता है, किसी को भी हक नहीं है, किसी भी हवाले से हक नहीं है कोई असला उठाए और किसी को मारना शुरू कर दे। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन अलावा साहब आपको ये क्लैरिटी है ना, ये क्लैरिटी आपको है या आपके और लोगों को हो सकती है, बट यहाँ पे ऐसे लोग भी हैं, आप शायद मेरे से इत्तेफाक इस बात पे करें कि जो लोग कहीं ना कहीं अपनी ही अलग डेफिनेशन बनाने की कोशिश करते हैं, उनकी इंटरप्रिटेशन ही मुख्तलिफ हो जाती है। इस पे तो बल्कि अब आपके तादी मौलाना फजल रहमान भी बोल पड़े हैं कि भाई या तो मेरा उस्ताद शहीद है या उसको मारने वाला मुजाहिद है, दोनों चीजें नहीं हो सकती। देखिए, हमने 20,000 से ज्यादा जनाजे उठाए, असला नहीं उठाया है। क्यों?
اگر آپ ہمیں نا مظاہرہ کرنے کی احتجاج کرنے کی اجازت دیں تاکہ ہم اپنی آواز تو اٹھائیں، لوگوں تک تو پہنچائیں. قرآن نے بھی کہا ہے، اللہ بھی کو بھی پسند ہے کہ مظلوم اٹھے آواز بلند کرے. جب آپ عوام کو بولنے دیں، آپ ان کو مظاہرے کرنے دیں، ہم ان کو احتجاج کرنے دیں، یہ آپ کی سافٹ پاور میں اضافہ کریں گے، یہ احتجاجات آپ کو سپورٹ کریں گے. لیکن دیکھیں نا، ہمیں تمام کے تمام، میں پھر کہتا ہوں کہ ہمیں آپ جائیں، انگیج کریں، بات کریں. ادھر ادھر مہارنگ بلوچ اسلام، میری بیٹی میری بات سنیں نا، میری بات سنیں نا، میری بیٹی اسلام آباد آئی، ہم نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ میں اس کے نظریے کا قائل ممکن نہ ہوں، مخالفت کرتا ہوں اس کے ساتھ، لیکن جو ہم نے رویہ اپنایا اس کو، اسلام آباد آئی تو کیسے؟ وہ اس وطن کی بیٹی تھی، ناراض تھی، غلط تھی، صحیح تھی، یہاں آئی تھی، آپ اس سے بیٹھتے، بات کرتے، انگیج کرتے. ٹھیک ہے، پاکستان کے عوام اس وطن کے بیٹے ہیں، ان کو انگیج کرنا ہماری ذمہ داری ہے. لیکن ہم نے کیا اس کو کیسے واپس کیا؟ آپ کی بات صحیح ہے، کسی بے گناہ شخص کی جان نہیں جانی چاہیے، وہ بہت غلط ہے. آپ نے جیسے اسلام کا حوالہ دیا، دین بھی یہ سکھاتا ہے کہ اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، اس کو کسی صورت بھی ہم قابل قبول قرار نہیں دے سکتے. بٹ میں تو ان دہشت گردوں کی بات کر رہی ہوں نا، جو پہلے 80,000 قربانیاں پاکستان نے دی ہیں، پاکستانی شہید ہوئے، ہر دوسرے روز کوئی نہ کوئی فوجی جو ہے وہ مارا جا رہا ہے. آج ایک کیپٹن کی شہادت ہوئی ہے، 2 دن پہلے ایک میجر کی شہادت ہوئی ہے. کوئی ایسا دن نہیں گزرتا جس دن یہ دہشت گرد اٹیک نہیں کر رہے. سو ہم اسی پہ اکٹھا نہیں ہو پا رہے کہ بھائی ان دہشت گردوں کے ساتھ سلوک کیا کرنا ہے. بالکل، دہشت گرد جو ہے نا، اس کے سلوک، اس کے لیے آئین، قانون، اسلام، قرآن، دین سب نے بیان کیا. کوئی اس میں ڈکی چھپی بات نہیں ہے، کوئی ڈکی چھپی بات ہے. مسئلہ یہ کہ اس بحران سے ملک کو نکالنا کیسے ہے، اس پہ بات کرے، پارلیمنٹ کو ان بورڈ لے لے، سارے انشاءاللہ راستے نکلیں گے. کوئی بندہ بھی پاکستان کو نام نہیں دیکھنا چاہتا، اپنے وطن کو. جو بندہ چاہتا ہے کہ میرا وطن ناامن رہے، وہ خائن وطن ہے. کوئی چاہتا ہے کہ میرے وطن کے اندر ناامنی کی جنگ لگے رہے اور بے گناہ لوگ قتل ہوتے رہیں، اور اس طرح سے ماحول بنے کہ لوگ خوفزدہ ہوں، ہراس ہوں. وہ اپنے وطن سے محبت نہیں کرتا. لیکن راستہ کیا ہو، کس طرح سے ہم اس پر غالب ہیں، پارلیمان آپ کہتے ہیں، ایک آپ کی رائے ہے، ایک میری رائے ہے، وہ پارلیمان ہے. پارلیمان کو ان بورڈ لے، پارلیمان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے، انشاءاللہ راستے نکلیں گے نا. بالکل صحیح ہے. پاکستان کے اہل حل و عقد ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، انٹلیکچوئل ہیں، ان کو بات کریں، بلائیں. یہ ایک بڑا ہمارا بن چکا ہے نامنی اور ملک کے اندر دہشت گردی. ٹھیک ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ تمام ڈیسیژن لینا ہے، اسٹریٹجی کیا ہوگی، یہ کام پارلیمان کا ہونا چاہیے. سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ us on the show. We'll take a short break here. Stay tuned. Welcome back to Suno Tonight with Sadia Afzal. پاکستان کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال کو نظر انداز کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف حکومت کے مد مقابل آ چکی ہے اور دہشت گردی کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی میں حکومت کا ساتھ دینے سے انکاری ہے. تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ ہم آپریشن کی حمایت نہیں کریں گے، جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہنا ہے کہ ہم آپریشن کی اجازت ہی نہیں دیں گے. جبکہ گزشتہ 3 ماہ کے اعداد و شمار اس بات کی دلیل ہیں کہ ریاست اور ریاستی اداروں کی طرف سے دہشت گرد عناصر کے خلاف کارروائی کا آغاز نہ کیا گیا تو ہمیں اور پاکستان کو طویل عرصہ اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. آج ریاست پاکستان کے دشمنوں کا گٹھ جوڑ بن چکا ہے. ہمیں دہلی کابل نیکسس کا سامنا ہے. گزشتہ 3 ماہ کے اعداد و شمار کو دیکھا جائے تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ دشمن ایجنسیز کی سپورٹ کے بغیر دہشت گرد عناصر کی کارروائیاں ممکن ہی نہیں ہیں. 1 جنوری سے لے کر 16 مارچ تک کے اعداد و شمار کو دیکھیں تو دہشت گردی کے واقعات میں 1141 لوگ شہید یا زخمی ہوئے. ان میں سے 1127 کا تعلق بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے ہے. روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 9 دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں جس میں قانون نافذ کرنے والے افراد شہید ہو رہے ہیں، جن میں سے زیادہ کا تعلق افواج پاکستان سے ہے. آج کی بات کی جائے تو ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 10 خارج ہلاک، جبکہ دہشت گردوں کی فائرنگ سے پاک فوج کا کیپٹن شہید ہوا ہے. کیا ہمارے لیے پاکستان کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال قابل قبول ہو سکتی ہے؟ تحریک انصاف کی طرف سے اٹھنے والی مزاحمت کو حکومت کیسے ڈیل کرے گی؟ اور اگر دہشت گردی کی جنگ میں پولیٹیکل ول اور پبلک ول مکمل طور پر نہ پیدا کی گئی تو حکومت کے لیے کیا چیلنجز ہو سکے ہیں؟ اسی سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے پاکستان مسلم نون کے سینئر رہنما اور وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر KPK اختیار ولی خان. بہت بہت شکریہ اختیار ولی خان صاحب، اپنے پروگرام میں جوائن کیا. سب سے پہلے تو فرمائیے گا
کہ ایک قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی, چلیں پی ٹی آئی نے بوائکاٹ کیا, وہ اپنی جگہ پر, ان کا ایک اپنا موقف ہے جس وجہ سے بھی شامل نہیں ہوئے. وزیر اعلیٰ بہرحال آئے. وزیر اعلیٰ کے سٹیٹمنٹس ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ شاید حالات اتنے اچھے ہیں کہ وہ آپریشن کی اجازت نہیں دیں گے خیبر پختونخوا میں. آپ وہاں سے ہیں, آپ بتائیے کہ واقعی اتنی بہتر صورتحال ہے؟ بہت شکریہ سعدیہ. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں آتا ہوں نا, جس طرح چیف آف آرمی اسٹاف نے بات کی تھی گورننس کے بارے میں کہ گورننس گیپس کیا ہوتی ہیں. یہی ہوتی ہے نا کہ جب نیشنل پالیسی کچھ اور ہوتی ہے اور آپ کی پولیٹیکل پالیسی, جو آپ کی پارٹی کی پالیسی ہوتی ہے, وہ آپ لوکلی کچھ اور لے لیتے ہیں, تو اس سے پھر جو بگاڑ پیدا ہوتا ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے, اور اس کے پھر irreparable losses ہوتے ہیں. میرے خیال میں تحریک انصاف نے, اب جو علی امین صاحب کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں آنا جو ہے, وہ بینگ چیف منسٹر ان پہ ایک لیگل آبلیگیشن بھی ہے اور کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگ بھی ہے, انہوں نے آنا ہی آنا تھا. ویئر از پی ٹی آئی نے خود کو علیحدہ کر دیا, اینڈ دس از ناٹ فار دا ویری فرسٹ ٹائم. پہلے بھی یہ ان کی ہسٹری میں, ان کے ٹریک ریکارڈ میں پڑا ہوا ہے کہ جب کبھی بھی قومی سلامتی کی بات آتی ہے تو تحریک انصاف خود کو الگ کر دیتی ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو تو پشاور میں جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا, 150 سے زائد بچوں کو جب ذبح کر دیا گیا تھا, عمران خان 20-22 دن بعد اس میں رسیاں ڈال کے ان کو کھینچ کے پشاور لایا گیا تھا. وہ نہیں آ رہے تھے. تو آپ دیکھیں کہ اس میں سینس آف ریسپانسبلٹی کہاں پر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں, سب سے زیادہ جہاں پر جمہوریت نہیں ہوتی وہاں پر عسکریت پیدا ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور سب سے زیادہ جھلستا ہوا جو صوبہ ہے وہ خیبر پختونخوا ہے, جہاں پر ٹیررزم کو 2021 میں باقاعدہ سوات کے رستے, چترال, جنوبی وزیرستان میں کاشغر کے رستے مور دین 5000 فیملیز کو آباد کیا تھا. پی ٹی آئی کے جو وزیر اعلیٰ کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم اجازت نہیں دیں گے, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن اتنے بزدل لوگ میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھے جو اپنی زندگی کی جان بخشی کے لیے پورے صوبے کو آگ کے آتش نمرود میں جھونکنے کے لیے تیار ہیں. آف دا ریکارڈ اوبیسلی کچھ چیزیں میڈیا پہ آتی رہتی ہیں, آف دا ریکارڈ گفتگو میں کہیں نہ کہیں بات ہوتی ہے. تو وزیر اعلیٰ کو کوٹ کرتے ہوئے کسی نے بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ان کے خلاف کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, ورنہ ہمارا حال بھی وہ ہوگا جو اے این پی کا ہوا, جو اے این پی پیپلز پارٹی کا ہو چکا ہے. 2021 میں جب انہوں نے امپورٹ کی تھی ٹیررزم کو, عمران خان وزیر اعظم تھا, محمود خان وزیر اعلیٰ تھا. میں یہ بات اوور دا فلور آف دا ہاؤس یہ کہہ چکا ہوں کہ انہی ٹی ٹی پی والوں نے, انہی ٹیررسٹ نے محمود خان سے 50 کروڑ روپے تاوان لیا تھا ایک سٹنگ چیف منسٹر سے. اچھا جی. اور یہ بات میں نے ان سے فلور آف دا ہاؤس پوچھی تھی کہ آپ اس بات کی یا تردید کریں یا تصدیق کریں. وہ اپنی نشست چھوڑ کر بھاگ گئے. ایک سٹنگ چیف منسٹر, ایک سٹنگ چیف منسٹر. تو ان میں کریج نہیں ہے. یہ تو یہی کہیں گے کہ بس ہماری خیر ہوئے, ہمیں کچھ نہ کہو, باقی جس کو مارنا ہے مار لو. یہ تو جب ابھی عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بھی تھے تو تب بھی وہ اپیزمنٹ پالیسی تو آپ کو نظر آئی تھی نا, اس کی جھلک تو نظر آئی تھی جب لوگوں کو رہا کیا گیا, چھوڑا گیا, یہ کہہ کے کہ اب دوبارہ واپس نہیں آئیں گے. جیل توڑوائے گئے باقاعدہ طور پر, جیل توڑے گئے, یہ ٹوٹے نہیں ہیں, یہ توڑوائے گئے اور اس میں سے لوگوں کو رہا کیا گیا. ان کی تو بڑی بہت اچھا لائزون ہے میرے خیال میں. اور اگر اس کو صرف یہ پی ٹی آئی کی مفاد کے لیے نہیں, پاکستان کے لیے مفاد کے لیے استعمال کرتے اور یہ پیس ٹاک صرف پی ٹی آئی کے لیے نہ کرتے, یہ پیس ٹاک اور یہ لائزون ان کا پاکستان کی پیس کے لیے ہوتا تو کیا ہی اچھا ہوتا. میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ ہر انسان میں 2 قوتیں ہوتی ہیں, ایک پازیٹیو ایک نیگیٹو. عمران خان میں جتنی نیگیٹو قوت ہے وہ اسی کو کھلاتے پلاتے رہتے ہیں. جو ان کی پازیٹیو قوت ہے اس کو ہمیشہ وہ بھوکا اور پیاسا رکھتے ہیں. ورنہ اگر یہ لائزون وہ پاکستان کے لیے استعمال کرتے تو آج حالات اور واقعات اچھا, علی امین گنڈاپور نے یہ بھی بولا کہ بہت زیادہ لوگ افغانستان سے آلریڈی پاکستان میں آ چکے ہیں اور کافی تیار بھی بیٹھے آنے کے لیے, عمران خان کو لہٰذا چھوڑنا پڑے گا. سو یہ ڈاٹس کیسے آپ کنیکٹ کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں عمران خان کو آپ رہا کریں گے تو ہی حالات ٹھیک ہوں گے, مطلب عمران خان صاحب رہا ہوں گے تو دہشت گرد واپس چلے جائیں گے افغانستان اور پھر پاکستان کے خلاف کاروائیاں نہیں ہوں گی. تو پھر تو میری وہ بات ٹھیک ہو گئی نا کہ جس دن نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی اس دن
सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक साइड पे खड़ी हो गई, तमाम सियासी जमातें, और टेररिस्ट तंजीमें एक साइड पे खड़ी हो गई, और उसमें फिर तहरीक इंसाफ भी जाके खड़ी हो गई और सबसे ऊंचे कद के साथ खड़ी हो गई। तो फिर तो बात वही है। अगर ये बात है तो मेरे ख्याल में आई एम नोबडी टू डिसाइड इट, इसका फैसला जो है जिस फोरम पे फिर होना है वहाँ पर हो जाएगा। लेकिन कानून से मुबर्रा अगर आप कहते हैं कि इमरान खान को रिहा कर दें, अदरवाइज़ आप पर मैं जो लश्कर कशी की ये बातें करते थे वो शायद यही लश्कर था। अच्छा, तो छोड़ दे लश्कर, फिर ठीक है, हम तो फेस कर लेंगे, हमारा तो ईमान है। मैं तो ज़ाती तौर पर खैबर पख्तूनख्वा हूँ, वही मेरा ओढ़ना बिछोना। मेरे घर में 2 विक्टिम्स हैं टेररिज्म के। अल्लाह बाकी सबको, पूरे मुल्क को अल्लाह अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लेकिन मेरा ये ईमान है कि जिस दिन उठता हूँ मैं ये समझता हूँ कि ये आज ज़िंदगी का आखिरी दिन है। अली अमीन को भी अपना ईमान जो है वो देखना चाहिए कि वो अपने ईमान और अकीदे के किस नहज पर और किस लेवल पर खड़े हैं। बंदे को बोल्ड होना चाहिए, मूछे रखने से सिर्फ बंदा बहादुर नहीं लगता, अपने किरदार से बंदा बिल्कुल सही है। और ऑब्वियसली वो एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है, उन पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना। तो मुझे ये बताइए कि जब वो कहते हैं कि मैं यहाँ पर ऑपरेशन की इजाज़त नहीं दूंगा, सो एक सूबा अलग से अपनी 1.5 इंच की मस्जिद कैसे बना सकता है? अगर ये डिसीजन लेना है, अभी तो हुआ नहीं है फाइनल, ग्रैंड ऑपरेशन होना है नहीं होना, कब होना है। सो अगर वफाक या रियासत पॉलिसी बनाती है तो एक सूबा कैसे कह सकता है कि मैं नहीं करूँगा, और एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव कैसे कह सकता है कि हमें तो अफगानिस्तान में डायलॉग करना चाहिए? देखें, वो जो बात करते हैं ना ऑपरेशन की, देयर इज नो ऑपरेशन गोइंग टू बी हेल्ड, इस तरह की कोई बात नहीं है कि कोई नया ऑपरेशन। IBOs चल रहे हैं। यस, जो एक पीस को हर मुल्क के हर कोने में अमन का झंडा लहराने के लिए जो एक कोशिश है, वो उसको अगर आप ऑपरेशन का नाम देते हैं या कोशिश का नाम देते हैं या एक टारगेट का नाम कि ये हमारा टारगेट है, हमने अपने मुल्क में, ये हमारा राइट बनता है। ये किसी भी हुकूमत का राइट बनता है। अगर अली अमीन की वहाँ पर हुकूमत है, ये उसकी भी जिम्मेदारी है कि वहाँ पर अमन कायम हो। तो अमन तो कायम होगा, चाहे उसकी कीमत कुछ भी हो, चाहे उसकी कीमत कुछ भी हो। तो अगर वहाँ गवर्नर राज लगाना पड़ा तो वो भी लगाएंगे। वो ये तो बड़ी मामूली बात है, ये कुछ भी हो, इंशाल्लाह अमन जो है वो बहाल करके लेंगे। और जहाँ तक वो कहते हैं ना कि मैं बराह रास्त मुज़ाकरात करूँगा, करो मुज़ाकरात, आप दुशंबे जाओ, कंदहार जाओ, घूमो फिरो, बर्गर खाओ, पिज़्ज़ा खाओ, शहद पियो। इमरान खान साहब ने तो कहा कि अफगानिस्तान दुश्मन है ही नहीं। आप क्यों पोर्ट्रे करते हैं अफगानिस्तान को दुश्मन से? वो तो हम वहाँ सेफ हेवन्स हैं BLA के, सारे खारजियों के, वहाँ ट्रेनिंग कैंप्स चल रहे हैं, वहाँ पे जो US असलहा छोड़ के गया वो उनके दहशतगर्दों के हाथों में दे दिए, वो अफगान हुकूमत के बगैर तो नहीं दिए जा सकते। एक बात तो मतलब ये क्लियर कर लेते हैं कि अली अमीन साहब मुज़ाकरात अगर करते हैं तो गपशप के लिए गैर निसाबी गुफ्तगू अगर वो करना चाहते हैं जरूर गैर करें। निसाबी जी, गैर निसाबी, ठीक है। निसाबी गुफ्तगू जो होगी वो फेडरेशन करेगी, वो फॉरेन मिनिस्टर करेगा, इंटीरियर मिनिस्टर करेगा, इस मुल्क का डिफेंस मिनिस्टर करेगा, प्राइम मिनिस्टर करेगा। यू आर नोबडी, आप नहीं कर सकते। आप कहते हैं कि नेशनलिटी दे दें, नेशनलिटी देना जो है वो सूबों का काम नहीं होता। फिर तो बात वही है कि आप कोई अलग सूबा बनाने जा रहे हैं, या मुल्क को जो है तो आप तोड़ के, पाकिस्तान को तोड़कर हाकम बदहन आप खैबर पख्तूनख्वा को एक अलग स्टेट बनाना चाहते हैं, तो ऐसे हम आपको करने नहीं देंगे। जहाँ तक बात है इमरान खान की, तो इमरान खान को हमेशा जब ये लफ्ज़, ये उनको एक खिताब मिला था तालिबान खान का, ये वैसे नहीं मिला था। पाकिस्तान में क्या कि बैरून मुल्क भी जितनी टेररिस्ट तंजीमें हैं उनके साथ PTI का और इमरान खान का एक लाइज़ॉन है, ठीक है, और वो रखते हैं। और वो उनके जहन में 2-3 कैरेक्टर याद रखें, मुसोलिनी का, हिटलर का, और उससे मिलते जुलते कुछ और किरदारों का उसके जहन में है। वो बड़े इम्प्रेस हैं कि अपने मुखालिफिन को कत्ल कर डालो, उनको ख़त्म कर डालो, आपके लिए रास्ता साफ हो जाता है।
दिस इज व्हाट ही थिंक्स एंड अभी भी उसी पे अमल पे है। ये उसी पर है। तो मेरे ख्याल में डेमोक्रेटिक लोगों को ये चीज़ें सूट नहीं करती हैं। आपको फर्स्ट, मैं हमेशा कहता हूँ कि पीटीआई और उसके लीडर ने 4.25 साल इस मुल्क पर हुकूमत की, 12 साल खैबर पख्तूनख्वा पर, लेकिन ना ये सियासी लीडर बने ना ये सियासी जमात बन सकी। इख्तियार वली खान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑन द शो टुडे। इख्तियार वली खान साहब ने जो आखिरी बात की थी ना ऑपरेशन के हवाले से के अंदर और पूरे मुल्क के अंदर फिर कोई भी चीज़ करनी पड़ी तो वो तो करेंगे, अमन तो कायम करेंगे, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को अमन जो है वो तो नसीब होगा। गवर्नर राज अगर लगाना पड़ा तो वन ऑफ द ऑप्शंस, और बड़ा छोटा ऑप्शन है वो कहते हैं। चलें इसी नोट पे एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को कंटिन्यू रखेंगे। स्टे ट्यून्ड। वही हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी। इजराइल ज़्यादा देर खामोश ना रह सका। सबको मालूम था कि सेहूनी रियासत का वज़ीर आज़म नेतन्याहू खून बहाए बगैर नहीं रह सकता, मगर सितम ज़रीफ़ी देखें, अमन का राग अलापने वाले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुशावरत के साथ इजरायली अफवाज ने फ़ज़ाई बमबारी करके दुनिया भर को जंगबंदी ख़त्म करने का पैगाम दिया, जिसके बाद इजरायली अफवाज अब दोबारा से ज़मीनी कार्रवाई का आगाज़ भी कर चुकी है। जंगबंदी ख़त्म करने का ऐलान करने के लिए सेहूनी अफवाज की तरफ से ऐसी फ़ज़ाई बमबारी की गई जिसकी मिसाल गुज़श्ता 18 माह में नहीं मिलती। किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि माह रमज़ान में इस खामोशी से इजराइल एक बड़ी वारदात डालेगा। सेहूनी रियासत ने फ़ज़ाई कार्रवाई करते हुए 400 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। रात के अंधेरे में हुई कार्रवाई में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों में ज़्यादा तादाद बच्चों और औरतों की है। कार्रवाई के बाद हमने देखा एक बार फिर सोशल मीडिया पर तबाही के मनाजिर छाने लगे, जलते हुए खेमे और हर तरफ शहीद होने वाले बच्चे और औरतों के जिस्मों के हिस्से फैले हुए थे। इजरायली तबाही के बाद हर तरफ खामोशी का समा और हर तरफ सिर्फ और सिर्फ खून था, एक खौफ का समा था। इजरायली खूनरेजी की कोई दलील नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी दुनिया को दलील के साथ बताया गया कि सीज फायर ख़त्म करना इजराइल की मजबूरी थी और इसकी जिम्मेदारी हमास के सर आती है। हम मजबूर थे। व्हाइट हाउस की तर्जुमान और फिर अमरीकी सदर की तरफ से भी एक मायूस कुन बयान देखने में आया। इजरायली अफवाज की तरफ से रात भर जारी रहने वाले फ़ज़ाई हमलों को स्ट्रेंथ एंड स्वॉर्ड का नाम दिया गया। इजरायली वज़ीर आज़म ने अपना वीडियो पैगाम जारी करते हुए कहा कि फ़ज़ाई हमले तो अभी आगाज़ है और इजराइल उस वक्त तक आगे बढ़ता रहेगा जब तक अपने तमाम जंगी अहदाफ हासिल नहीं कर लेता। इजराइल के अहदाफ क्या हैं? हमास को मुकम्मल तौर पर तबाह करना और यरगमालियों को रिहा करवाना। मुज़ाकरात के हवाले से बात करते हुए इजरायली वज़ीर आज़म का कहना था कि मज़ीद मुज़ाकरात अब आँख के नीचे होंगे, टॉक्स अंडर फायर। ये है नेतन्याहू की वो नई गज़ा पॉलिसी जिसको अमरीकी सदर ट्रंप की हिमायत भी हासिल है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान से जब इजरायली हमलों के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि हमलों से पहले सदर ट्रंप से मुशावरत की गई थी। प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लीविट का कहना था कि सदर ट्रंप पहले ही कह चुके हैं कि हमास, यमनी हुथीस, ईरान, वो तमाम लोग जो न सिर्फ इजराइल बल्कि अमेरिका को दहशतगर्दी का निशाना बनाना चाहते हैं, उनको इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। इजरायली फ़ज़ाई कार्रवाई के बाद एक मरतबा फिर सेहूनी अफवाज की तरफ से फ़लस्तीनियों को बेदखल करने के अहकामात जारी किए गए। जंगबंदी के ऐलान के बाद गज़ा के रिहायशी अपने इलाकों में वापस आए थे और खंडर बने घरों को आबाद करने की कोशिश में मसरूफ़ थे, लेकिन एक मरतबा फिर घर छोड़ने के अहकामात जारी हो चुके हैं। रोज़े अव्वल से नेतन्याहू का प्लान गज़ा के रिहायशियों को उनके घरों से बेदखल करना था। अमेरिका में तब्दीली के बाद नेतन्याहू के लिए गज़ा के रिहायशियों की बेदखली पहले की निस्बत बहुत आसान हो चुकी है। अमेरिकी सदर ट्रंप फ़लस्तीन की आबादी को गज़ा से बेदखल करके गज़ा को मशरिक़ वस्ता का रिवेरा बनाने की ख्वाहिश रखते हैं। ट्रंप का मानना है कि फ़लस्तीनियों को लेबनान और मिस्र में बेदखल कर देना चाहिए। ट्रंप के प्लान की राह में मिस्र और लेबनान के साथ दीगर अरब ममालिक रुकावट बने बैठे हैं। अरब ममालिक मुत्तफ़िक हैं कि फ़लस्तीन के रिहायशियों को फ़लस्तीन में ही आबाद होना चाहिए, लेकिन सदर ट्रंप अरब ममालिक के प्लान को मुस्तरद कर चुके हैं। अरब ममालिक सदर ट्रंप के सामने बेबस भी दिखाई दे रहे हैं। गज़ा में एक बार फिर
بڑے پیمانے پر قتل عام اس بات کی دلیل ہے کہ نیتن یاہو اور ٹرمپ عرب ممالک کی رائے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے اور ان کو معلوم ہے کہ عرب لیگ اور بالخصوص مصر اور لبنان پر دباؤ بڑھایا گیا تو وہ بھی مجبور ہو کر اسرائیلی اور امریکی شرائط ماننے کے لیے تیار ہوں گے۔ رہی بات مسلم امہ اور دیگر مغربی دنیا سے اٹھنے والی آوازوں کی، تو اس کی کسی کو پرواہ نہیں، کیونکہ ٹرمپ اور نیتن یاہو جانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں آواز اٹھانے والی تمام آوازیں خاموش ہو چکی ہیں، اور نیتن یاہو کا یہ کہنا درست ہے کہ ہم مشرق وسطیٰ کا نقشہ ہمیشہ کے لیے بدلنے لگے ہیں۔ در حقیقت مشرق وسطیٰ کا نقشہ تبدیل ہو چکا ہے، اور اسرائیل آج مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی طاقت ہے جو فلسطینیوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.